अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम अरब दुनिया की अयाश तरीन रियासत की सैर करने जा रहे हैं। ये मुल्क अपने शहर दुबई की नाइट लाइफ, फहश डांस क्लब्स, शराब खानों, जिना खानों और दुनिया की फहश तरीन बीचेस की वजह से मशहूर व मारूफ है। यहाँ आपको दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा, दुनिया का पहला 7 स्टार होटल जो समंदर में बनाया गया, दुनिया का सबसे बड़ा खजूर की शक्ल में बनाया जाने वाला आइलैंड पाम जुमेरा, दुबई फ्रेम, स्काई दुबई, डेजर्ट सफारी, ये सब कुछ देखने को मिलेगा। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं यूनाइटेड अरब अमारात या दुबई की। आज की सैर में बहुत मजा आने वाला है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। एक तवील मेहनत के बाद हम लोग आपके लिए ऐसी दिलचस्प वीडियोस लेकर आते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात, जिसका ऑफिशियल नेम यूनाइटेड अरब अमारात है। इस मुल्क को यूएई भी कहा जाता है। बेशक ये एक खुश्की वाला मुल्क है जहां सब्जे का नामो निशान भी नहीं है। इस पूरे मुल्क में जहां भी सब्जा देखेंगे वो बाई हैंड लगाया गया है। मोहतरम नाजरीन, पूरी दुनिया इस मुल्क को दुबई के नाम से जानती है। दुबई दरअसल इस मुल्क का एक खूबसूरत और दुनिया का जदीद तरीन शहर है, जिसकी बदौलत आज यूएई इस मुकाम पर है। सबसे पहले हम इस मुल्क की थोड़ी सी हिस्ट्री पर नजर डालते हैं और फिर सियाहती मकामात के लिए निकलते हैं। नाजरीन, इस मुल्क का कुल रकबा 83,600 मुरबा किलोमीटर है। इस मुल्क की कुल आबादी 92,82,410 लोगों पर मुश्तमिल है। लेकिन आपको बताता चलूं, ये आबादी सिर्फ यहाँ के अरबी या वतनी लोगों की नहीं है, बल्कि ये उन तमाम लोगों की भी आबादी है जो पूरी दुनिया से इस मुल्क में काम की गर्ज से या घूमने फिरने की गर्ज से आते हैं और यहाँ स्टे करते हैं। इसकी कुल आबादी का 59.4% हिस्सा साउथ एशियन लोगों पर मुश्तमिल है, जिनमें 38.2% के साथ इंडियन सबसे ज्यादा हैं, 9.5% बांग्लादेशी, 9.4% पाकिस्तानी, 2.3% साउथ एशियन लोग। इन 59.4% के अलावा 11.16% लोग यहाँ के वतनी हैं, यानी यहाँ के वतनी अरबी इंतहाई कम तादाद में हैं। 10.2% इजिप्शियन लोग हैं, 6.1% फिलिपिनो, 12.8% दूसरे मुल्कों से ताल्लुक रखने वाले लोग यहाँ आबाद हैं। नाजरीन, ये एक अरबी मुल्क है और इसकी कौमी जुबान भी अरबी है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सी जुबानें बोली जाती हैं, जिनमें फिलिपिनो, चाइनीज, तमिल, हिंदी, उर्दू, बंगाली और इंग्लिश जुबानें बोली जाती हैं। इस मुल्क का दारुल हुकूमत यानी कैपिटल अबू धाबी है, जिसको अबू ज़हबी भी कह देते हैं। लेकिन ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर नहीं है। मुल्क का सबसे बड़ा शहर दुबई है, जिसका कुल रकबा 1610 मुरबा किलोमीटर है। नाजरीन, आपको बताता चलूं कि यूएई की 7 रियासतें हैं, लेकिन पूरी दुनिया में दुबई का बोलबाला है। उसकी वजह क्या है, आगे चलकर आपको बताता हूं। और इसकी 7 रियासतें कौन कौन सी हैं? नंबर 1 दुबई, शारजा, अजमान, अबू ज़हबी, उम्मुल क्वीन, रासल खैमा और फुजेरा। ये 7 रियासतें हैं और ये एशिया का एक छोटा सा जजीरा नुमा मुल्क है। नाजरीन, चले सबसे पहले दुनिया की सबसे बड़ी और ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा की सैर करने चलते हैं। ये इमारत दुबई में मौजूद है। इस इमारत की 163 मंजिलें हैं। अगर हम इसकी ऊंचाई देखें तो 828 मीटर यानी 2717 फुट है। इस बिल्डिंग में 57 लिफ्टों का इस्तेमाल किया गया, जो दुनिया की तेज तरीन लिफ्टें हैं, यानी ये लिफ्टें 1 मिनट के अंदर बेशुमार फ्लोर्स अप एंड डाउन कर लेती हैं। इस इमारत की तामीर 6 जनवरी 2004 में शुरू की गई और इसको बनाने के लिए 5 साल का तवील तरीन अरसा लगा। फिर इसे 11 अक्टूबर 2009 में मुकम्मल कर दिया गया। 4 जनवरी 2010 में इसे अवामुन नास के लिए खोल दिया गया था और ये यूएई की बहुत बड़ी फतह थी। बुर्ज खलीफा को बनाने के लिए 1.5 बिलियन डॉलर का खर्चा आया। इस बिल्डिंग का मेन कॉन्ट्रैक्टर जो था वो सामसंग CNT था। नाजरीन, इस बिल्डिंग का जो फ्लोर एरिया है वो 3,09,473 मुरबा मीटर है। ये बिल्डिंग इतनी ऊंची है कि इसकी सबसे ऊपर वाली इमारतें तो अक्सर बादलों में छुपी रहती हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक इस बिल्डिंग को बनाने के लिए दुबई का खजाना बिल्कुल खाली हो चुका था।
پھر دبئی کے شیخ نے بہت سی رقم ہمسائے ریاستوں یعنی ابوظہبی، راس الخیمہ، ام القوین کے شیخوں سے ادھار کے طور پر لی اور پھر اس بلڈنگ کو مکمل کر دیا گیا۔ اس رقم کو ادا کرنے کے لیے مختلف ٹائم پیریڈ مقرر کیے گئے جو بعد میں وقتاً فوقتاً ادا کر دی گئی۔ اس بلڈنگ میں کلیڈنگ سسٹم لگایا گیا ہے جو دبئی کی گرم ترین دھوپ کو اور بے شمار گرمی کو برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ یہ بلڈنگ دنیا کی مشہور ترین کمپنی نے ڈیزائن کی تھی جس نے شکاگو کے سیئرز ٹاورز کو بھی ڈیزائن کیا تھا۔ اس بلڈنگ کو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا گیا۔ برج خلیفہ میں ٹوٹل 900 فلیٹس موجود ہیں جس میں ایک بیڈ روم سے لے کر 4 بیڈ روم ہال تک موجود ہیں۔ یہاں ایک رات کا کرایہ $600 سے سٹارٹ ہوتا ہے اور $900 پر جا کر ختم ہوتا ہے۔ یہاں دنیا کے بہترین لگژری بیڈ رومز موجود ہیں اور یہاں کا سٹاف دنیا کی اعلیٰ ترین سروس مہیا کرتا ہے۔ تو چلیں اب ہم سیر کرتے ہیں برج العرب کی۔ یہ دنیا کا پہلا 7 سٹار ہوٹل تھا جو کہ سمندر کے اندر بائی ہینڈ بنایا گیا۔ یہ ہوٹل دنیا کا نمبر 1 لگژری ترین ہوٹل ہے۔ اس ہوٹل کو 8 جولائی 1994 میں بنانا شروع کیا تھا اور اس ہوٹل کو 5 سال کے طویل ترین عرصے کے دوران مکمل کر دیا گیا، یعنی اس ہوٹل کو 1 دسمبر 1999 کو عوام الناس کے لیے کھول دیا تھا۔ یہ دنیا کا مہنگا ترین ہوٹل ہے اور اس کے ایک فلیٹ کا رینٹ $2800 ہے۔ اس ہوٹل کو بنانے کے لیے $1 بلین کا خرچہ آیا تھا۔ اس ہوٹل کی ٹوٹل اونچائی 321 میٹر یعنی 1053 فٹ ہے۔ یہاں 18 لفٹوں کا استعمال کیا گیا ہے جو کہ دنیا کی تیز ترین سروسز مہیا کرتی ہیں۔ اس ہوٹل میں ٹوٹل 202 رومز ہیں یعنی فلیٹس ہیں۔ یہ بلڈنگ دنیا کے بلند ترین ہوٹلوں میں سے ایک ہے۔ اس ہوٹل پر ایک ہیلی پیڈ بھی بنایا گیا ہے جہاں پر بہت سے بزنس مین یا دبئی کے شیخ لینڈ کرتے ہیں۔ ناظرین، اس کا جو گراؤنڈ فلور ہے وہ سمندر کے اندر ہے، یعنی جب آپ گراؤنڈ فلور کا وزٹ کرنے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ گراؤنڈ فلور میں شیشے کا کام کیا ہوا ہے جس سے سمندری جانور، مچھلیاں، کچھوے صاف نظر آتے ہیں۔ اس ہوٹل کی بکنگ دنیا کی لگژری ترین بکنگ ہے، یعنی جب آپ ہوٹل کی بکنگ کروانے کے لیے جائیں گے تو آپ سے سب سے پہلے یہ سوال پوچھا جائے گا کہ کتنے بیڈ رومز والا فلیٹ لینا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد سب سے بہترین سوال یہ پوچھا جائے گا کہ کیا آپ کو رولز رائس کی سروس چاہیے یا نہیں۔ یعنی اگر آپ کو رولز رائس کی سروس چاہیے تو رولز رائس آپ جس مقام سے اس کو بک کریں گے وہ وہاں پر آپ کے مقرر کردہ ٹائم پر پہنچ جائے گی اور پھر وہ آپ کو وہاں سے پک کرے گی اور برج العرب ہوٹل کی پارکنگ تک لے آئے گی۔ اس ہوٹل کے لگژری سٹائل کو دیکھ کر دنیا دھنگ رہ جاتی ہے۔ اس ہوٹل میں گولڈ کا استعمال بھی بہت زیادہ کیا گیا ہے۔ اس ہوٹل کی شکل انگلش کے لفظ ڈی سے ملتی ہے۔ پوری دنیا سے لوگ اس ہوٹل کا وزٹ کرنے کے لیے ضرور آتے ہیں۔ یہ ایک انتہائی مہنگا ترین ہوٹل ہے۔ تو چلے محترم ناظرین، اب ہم سیر کرنے چلتے ہیں دبئی مال کی۔ یہ دنیا کا دوسرا سب سے بڑا شاپنگ مال ہے۔ یہ مال بالکل برج خلیفہ کے احاطے میں بنایا گیا ہے، یعنی اگر آپ نے برج خلیفہ تک پہنچنا ہے تو آپ اس مال میں انٹر ہو جائیں۔ اس مال کے ذریعے بھی آپ برج خلیفہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ مال اتنا بڑا ہے کہ یہاں لوگ چلتے چلتے تھک جاتے ہیں۔ یہ مال دنیا کا مہنگا ترین اور شاندار ترین مال ہے۔ یہاں آپ کو دنیا کے بڑے بڑے برانڈز ملیں گے۔ اس مال کا ٹوٹل رقبہ 54 لاکھ سکوائر فٹ ہے۔ اس مال کی 14,000 سے زیادہ گاڑیاں پارک کرنے کی صرف پارکنگ موجود ہے۔ اس مال میں اکثر لوگ اپنی گاڑی کو پارک کر کے پارکنگ بھول جاتے ہیں اور انتہائی ذلیل ہوتے ہیں۔ اس مال کا مکمل نام دی دبئی مال ہے، پھر جنوری 2013 میں اسے بدل کر دبئی مال رکھ دیا گیا۔ جو لوگ بھی دبئی میں آتے ہیں وہ دبئی مال کا وزٹ ضرور کرتے ہیں اور یہ ایک بہترین ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ اس کے اندر ایکویریم بنایا گیا ہے جس کے اندر بہت بڑی بڑی مچھلیاں اور کچھوے چھوڑے گئے ہیں، جو کہ ایک انتہائی شاندار ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ یہاں پر پورے دبئی کا نقشہ بھی الٹا کر کے لگایا گیا ہے۔ ناظرین، یہاں کے ریسٹورنٹس کا کھانا انتہائی مہنگا ہے۔ ہاں، اگر آپ کی جیب گرم ہے تو آپ ضرور کھائیں، اور اگر آپ کی جیب میں نارمل پیسے ہیں تو آپ یہ غلطی کبھی مت کریں۔ دبئی مال سے باہر نکلتے ہوئے برج خلیفہ کی جانب اگر جائیں تو برج خلیفہ کے بالکل گراؤنڈ فلور میں دنیا کا سب سے بڑا واٹر ڈانس سسٹم بھی لگایا گیا ہے۔ یہ واٹر ڈانس سسٹم اتنا زبردست ہے کہ روزانہ شام کے وقت یہاں ہزاروں لوگ اس واٹر ڈانس کو دیکھنے کے لیے
موجود ہوتے ہیں۔ لوگ یہاں ویڈیوز بناتے ہیں، پکچرز بناتے ہیں اور خوب چل کرتے ہیں۔ اس واٹر ڈانس کو چلاتے ہوئے بہت ہی زبردست میوزک کو سٹارٹ کر دیا جاتا ہے۔ لوگ خوب چل کرتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں اور گھومتے پھرتے ہیں۔ تو چلیں اب ہم سیر کرنے جاتے ہیں کھجور کی شکل کا بنایا گیا دنیا کا سب سے بڑا آئی لینڈ، جو کہ بذات خود دبئی کی گورنمنٹ نے بائی ہینڈ سمندر کے اندر بنایا ہے۔ اسے پام جمیرہ کا نام دیا گیا۔ یہ ایک انتہائی لگژری ترین جزیرہ ہے۔ اگر ہم اس کو اونچائی سے دیکھیں تو بالکل یہ کھجور کی شکل کی مانند ہے۔ اس جزیرے کو وان اوڈ اور بوسکالس نامی کمپنیوں نے تیار کیا تھا۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے خوبصورت بائی ہینڈ بنایا جانے والا جزیرہ ہے۔ اس جزیرے کے اندر بہت سے گھر ہیں، یعنی جتنے کھجور کی شاخیں بنائی گئی ہیں یہاں گھر موجود ہیں جن کا منہ سمندر کی جانب ہے۔ یہ دنیا کے لگژری ترین فلیٹس، گھر یا ویلے کہلاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح کا دوسرا جزیرہ بھی بنایا گیا ہے، لیکن اس کا نام بہت زیادہ مشہور نہیں ہے۔ اسے پام جبل علی کا نام دیا گیا۔ یہ جزیرہ پام جمیرہ سے قدرے چھوٹا ہے، لیکن یہ جزیرہ بھی انتہائی خوبصورت ہے اور یہ بالکل کھجور کی مانند ہی بنایا گیا ہے۔ ناظرین تو چلیں اب ہم دبئی کے خوبصورت صحرا کی سیر کرنے چلتے ہیں۔ جہاں آپ دبئی کی بلند و بالا بلڈنگز دیکھتے ہیں، وہیں دبئی کا خوبصورت صحرا بھی دیکھیں۔ اس صحرا کو دبئی نے ڈیزرٹ سفاری کا نام دیا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ اس کو دبئی نے مکمل ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنا دیا ہے، اور یہ دبئی کے لوگوں کے لیے اور ٹورسٹ کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے۔ یہاں بڑی بڑی گاڑیوں کو ریت کے ٹیلوں پر بھگایا جاتا ہے، جن کے اندر ٹورسٹ حضرات ہوتے ہیں جو کہ اس ڈیزرٹ کو خوب انجوائے کرتے ہیں۔ شام کے وقت یہاں کھانے کے ٹیبل لگائے جاتے ہیں۔ یہ مکمل ایک پیکج ہوتا ہے جو کہ انتہائی سستا ہے، یعنی اگر آپ زیادہ اچھا کھانا اور زیادہ لگژری گاڑی پر ڈیزرٹ سفاری کی سیر کرنا چاہتے ہیں تو اس کے پیسے زیادہ ہیں، وگرنہ نارمل روٹین میں 200 سے 250 درہم لگتے ہیں۔ رات کے وقت یہاں بہترین کھانوں کا انتظام اور VIP بیلی ڈانس کا انتظام ہوتا ہے۔ بیلی ڈانس میں لڑکی انتہائی فاسٹ ڈریسز میں ڈانس کرتی ہے، جو کہ عرب کا ایک کلچر ہے۔ یہاں نوجوان لڑکیاں، لڑکے، فیملیز آتی ہیں اور خوب چل کرتی ہیں۔ سردیوں کے موسم میں یہاں بہت زیادہ ہجوم ہوتا ہے۔ پوری دنیا سے یہاں لڑکیاں، لڑکے آتے ہیں، فوٹو شوٹ کرواتے ہیں اور خوب چل کرتے ہیں۔ تو چلیں اب ہم سیر کرتے ہیں دبئی کے تاج کی، یعنی اٹلانٹس دبئی کی۔ یہ بھی ایک ہوٹل ہے جو کہ سمندر کے بالکل بیچوں بیچ بنایا گیا ہے۔ یہ ہوٹل انتہائی شاندار ہے۔ رات کے وقت اس کی یلو روشنی دور سے دیکھنے پر بالکل ایک تاج کی شکل دیتی ہے۔ یہ ایک لگژری ہوٹل ہے جس کا نام اٹلانٹس دی پام دبئی رکھا گیا۔ یہ ہوٹل اپنی طرز کا دنیا کا پہلا ہوٹل ہے۔ اس ہوٹل کو 2006 میں بنانا شروع کیا اور 24 دسمبر 2008 کو عوام الناس کے لیے کھول دیا گیا۔ اس ہوٹل کی اونچائی 93 میٹر ہے اور اس کے ٹوٹل 22 فلور ہیں۔ اس ہوٹل میں 1548 فلیٹس ہیں جو کہ انتہائی لگژری ہیں۔ یہ ہوٹل دنیا کے لگژری ترین ہوٹلز میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں بھی ایک رات کا کرایہ $300 سے سٹارٹ ہوتا ہے اور $900 تک جاتا ہے۔ ناظرین، آپ نے اپنی زندگی میں بہت خوبصورت پارک یعنی باغیچے دیکھے ہوں گے جہاں لوگ جاتے ہیں، اپنی فیملیز کے ساتھ انجوائے کرتے ہیں، لیکن ایک باغیچہ دبئی میں بھی موجود ہے جو کہ بائی ہینڈ بنایا گیا ہے، لیکن دنیا کے خوبصورت ترین باغیچوں میں اس کا نمبر 1 آتا ہے۔ اس باغیچے کو میریکل گارڈن کا نام دیا گیا۔ اگر کوئی انسان دبئی گھومنے جائے اور اس میریکل گارڈن کا وزٹ نہ کرے تو اس کی سیر ادھوری رہ گئی۔ یہ باغیچہ 72,000 میٹر پر پھیلا ہوا ہے۔ اس گارڈن میں 50 ملین سے زیادہ پھول لگائے گئے ہیں جو مکمل ہینڈ میڈ ہے، یعنی یہ پھول پوری دنیا سے امپورٹ کیے گئے ہیں، پھر اس باغیچے میں لگائے گئے ہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ ہر سال اس باغیچے کا رنگ، روپ، شکل چینج کر دی جاتی ہے، یعنی پھول چینج کر دیے جاتے ہیں اور اس کو مزید خوبصورت بنا دیا جاتا ہے۔ اس باغیچے میں بے شمار پرندے لا کر چھوڑے گئے ہیں جو کہ اس باغیچے کی شان ہے۔ اس باغیچے میں ایک بہت بڑا ایمریٹس ایئر لائن کا جہاز بھی کھڑا کیا گیا ہے جس کو مکمل طور پر پھولوں سے سجایا گیا ہے۔ ناظرین، اس باغیچے کی انٹری پر بہت خوبصورت دل بنائے گئے ہیں۔ یہ ایک انتہائی زبردست ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ ہر سال لاکھوں لوگ اس گارڈن کا
کا وزٹ کرتے ہیں۔ اس گارڈن میں جانے کے لیے ایک مخصوص رقم جو ٹکٹ کی صورت میں ادا کرنی پڑتی ہے، پھر لوگ اندر جا کر خوب انجوائے کرتے ہیں۔ تو اب ہم سیر کرنے جا رہے ہیں دبئی فریم کی، جسے لوگ اکثر نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے لوگ اس سے بھی آگاہ ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ ایک خوبصورت ڈھانچہ ہے جس کی اونچائی 150 میٹر ہے، اور اس کے سب سے اوپر والے حصے پر ایک میوزیم بھی بنایا گیا ہے، اور سب سے اوپر والے حصے پر جا کر پورے دبئی کا آپ نظارہ کر سکتے ہیں۔ یہاں جانے کے لیے بھی آپ کو ایک مخصوص رقم ٹکٹ کی صورت میں ادا کرنی پڑتی ہے، پھر آپ اس کا وزٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، پورے عرب کی گرمی پوری دنیا میں مشہور ہے۔ جہاں پر دبئی میں 50 ڈگری سینٹی گریڈ کی گرمی پڑ رہی ہوتی ہے، وہیں دبئی نے ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنائی ہے جہاں کا درجہ حرارت مائنس ڈگری پر ہوتا ہے، یعنی اس جگہ کو سکائی دبئی کا نام دیا گیا ہے۔ یہ ایک مال کا حصہ ہے، یعنی یہاں پر بہت سی شاپس بھی موجود ہیں۔ یہاں پر سال کے 365 دن برف موجود ہوتی ہے۔ یہاں لوگ آتے ہیں، خوب انجوائے کرتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ یہاں پر سکیٹنگ بھی کرتے ہیں۔ آپ کی نالج میں اضافہ کرتا چلوں کہ یہ سب ٹورسٹ ڈیسٹینیشن صرف دبئی شہر کی حدود میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ باقی ریاستیں بھی بہت خوبصورت ہیں، لیکن جتنی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن دبئی میں موجود ہیں باقی ریاستوں میں نہیں موجود۔ اس ملک کی سرحدیں 2 ملکوں سے لگتی ہیں، سعودی عرب اور عمان۔ اس کے سمندر خلیج فارس کی سرحدیں قطر اور ایران کے ساتھ ملتی ہیں۔ یہ ایک اسلامک ملک ہے، اس کا سرکاری مذہب بھی اسلام ہی ہے۔ ناظرین، یو اے ای میں بادشاہت کا نظام قائم ہے جو 7 ریاستوں کی فیڈریشن سے تشکیل پاتا ہے۔ ہر ریاست کا الگ حکمران ہوتا ہے اور حکمران مل کر فیڈرل سپریم تشکیل دیتے ہیں۔ عملی طور پر ابو ظبی کا حکمران صدر کے طور پر کام کرتا ہے، جس کا نام محمد بن زید ال نہیان ہے، اور ملک کے نائب صدر یا وزیر اعظم دبئی کے حکمران ہیں، جن کا نام محمد بن راشد ال مکتوم ہے۔ یو اے کی معیشت کا دار و مدار تیل اور قدرتی گیس پر مبنی ہے، جو دنیا کے 6 اور 7ویں سب سے بڑے ذخائر ہیں۔ اس کے بعد تیسری سب سے بڑی انڈسٹری ٹورسٹ انڈسٹری ہے، جو ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتی ہے۔ ناظرین، 7 ریاستوں کے الگ الگ حکمران ہیں۔ چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ابو ظبی کا محمد بن زید ال نہیان، دبئی کا محمد بن راشد ال مکتوم، شارجہ کا سلطان بن محمد القاسمی، عجمان کا شیخ حمید بن راشد النعیمی، القوین کا سعود بن راشد الملا، راس الخیمہ کا شیخ سعود بن سقر القاسمی، اور فجیرہ کا حماد بن محمد الشرقی ہے۔ صرف دبئی شہر کی آبادی پر نظر ڈال دی جائے تو 36,04,030 لوگ آباد ہیں۔ یہ شہر آبادی کے لحاظ سے بھی یو اے کا سب سے بڑا شہر ہے۔ ناظرین، یہ خشکی کا خطہ کیسے آباد ہوا؟ چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ 19ویں صدی میں ایک چھوٹے سے ماہی گیر گاؤں کے طور پر قائم ہونے والا دبئی یا یو اے ای 20ویں صدی کے اول سے ایک علاقائی تجارتی مرکز میں پروان چڑھا۔ 20ویں صدی کے آخر میں 21ویں صدی کے اول میں سیاحت اور عیش و عشرت پر توجہ دیتا گیا اور آگے بڑھتا گیا۔ اس شہر کو 1833 میں بنی یاس قبیلے کے 700 افراد نے آباد کیا۔ یہ لوگ سمندری ساحلی پٹی پر آباد ہوئے۔ یہ ساحلی پٹی ایک قدرتی بندرگاہ بھی تھی۔ یہ لوگ اپنی روزی روٹی سمندر سے مچھلیاں پکڑ کر گزارتے اور قیمتی موتی سمندر سے نکال کر بیچتے اور اپنی زندگی کا گزر بسر کرتے۔ آہستہ آہستہ سمندری تجارت بھی کرنے لگے، یوں ان کی ترقی ہونے لگی۔ 20ویں صدی میں ملک سے نکلنے والے تیل اور گیس کے ذخائر سے حاصل ہونے والی رقم دبئی کی ترقی پر لگانا شروع کر دی، جس کا نتیجہ آج 2024 میں دبئی دنیا کا سب سے بڑا تجارتی مرکز ہے۔ یہاں بزنس کرنا دنیا کے ہر بزنس مین کی خواہش ہے۔ یہ شہر آج پوری دنیا کا سب سے بڑا سیاحتی مرکز ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق 2023 میں 2 کروڑ کے لگ بھگ لوگ اس ملک کا وزٹ کرنے کے لیے آئے تھے۔ صرف دبئی شہر میں ہی اتنی ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز بنا دی گئی ہیں کہ لوگ جب ان کو یوٹیوب یا کسی بھی سوشل پلیٹ فارم پر دیکھتے ہیں تو انتہائی متاثر ہوتے ہیں اور خواہش کرتے ہیں کہ ہم کبھی نہ کبھی جا کر دبئی کا وزٹ کریں اور اپنی زندگی کو انجوائے کریں۔ یو اے ای یا متحدہ عرب امارات کے جو پہلے بادشاہ تھے وہ شیخ زید تھے، جنہوں نے اپنے وقت میں اس ملک کو زمین سے آسمان تک پہنچایا۔ یہ ایک انتہائی اچھے انسان تھے جن کی پہچان پوری دنیا میں بنی اور دنیا کے بڑے بڑے صدر اور بادشاہ اس انسان کی بہت عزت کرتے تھے اور کرتے بھی ہیں۔ متحدہ عرب امارات کا سالانہ جی ڈی پی 890.17 بلین ڈالر ہے اور یہاں کے لوگوں کی فی کس آمدنی $88,221 ہے،
जो कि पाकिस्तानी रुपयों में करोड़ों और इंडियन रुपयों में लाखों रुपए में बनते हैं, और ये फीकस आमदनी दुनिया की बुलंद तरीन फीकस आमदनियों में से एक है। नाज़रीन, मुल्क का डायलिंग कोड +971 है और इंटरनेट डोमेन नेम .ae है। दुबई में आप जिस तरह के माहौल में भी रहना चाहे रहें, आप पर कोई पाबंदी नहीं। आप फुल कपड़े पहने या निकर पहने, आपको कोई पूछने वाला नहीं। हलाल हो या हराम, कोई गर्ज नहीं। लेकिन यहाँ के जो अरबी लोग हैं वो मिलनसार और खुश अखलाक हैं, जिनके साथ निभाते हैं बहुत अच्छे तरीके से निभाते हैं। यहाँ के लोग अपना लिबास, गाड़ी और घर इंतहाई अच्छे लेवल पर रखते हैं। आम से आम अरबी के पास भी दुनिया की महंगी तरीन गाड़ी देखने को मिलेगी। यहाँ लोग इतने अमीर हैं कि दुनिया की कोई भी चीज खरीदनी हो तो इनके दाएं हाथ का काम है। यहाँ के मर्द हजरात लिबास में सफेद कंतूरा, सर पर सफेद रुमाल और गातरा रखते हैं, और औरतें लिबास के ऊपर काला बाया पहनती हैं, सर को स्कार्फ से ढांप लेती हैं। यहाँ की औरतें हो या मर्द अपनी जिंदगी को खूब इंजॉय करके जीते हैं। तो चले नाजरीन, अब हम दुबई की याशी पर बात करते हैं। यहाँ के अरबी लोग अपना स्टैंडर्ड बहुत हाई रखते हैं, यानी इनकी गाड़ियों में आप दुनिया की खूबसूरत तरीन लड़कियां देखेंगे। ये लोग पूरी दुनिया से खूबसूरत लड़कियों को अरेंज करते हैं और अपने मुल्क में उनको बुलवाते हैं, सारा खर्चा करते हैं, उनको अलहदा फ्लैट्स में रखते हैं और उनके साथ अपनी जिंदगी को एंजॉय करते हैं। हालांकि इनके बहुत से बच्चे और हो सकता है एक से ज्यादा बीवियां भी हों, लेकिन ये लोग इंतहाई अय्याश पसंद हैं क्योंकि इनके पास पैसे की कमी बिल्कुल भी नहीं है। नाजरीन, यहाँ पूरी दुनिया से खूबसूरत लड़कियां पैसा कमाने के लिए आती हैं, और वो कैसे कमाती हैं आप बखूबी जानते हैं। चलिए मैं भी आपको बताता हूँ। ये लड़कियां यहाँ पर अपना जिस्म बेचने के लिए, क्लब्स में डांस करने के लिए, शराब खानों में काम करने के लिए आती हैं। यहाँ पर बेशुमार लड़कियां ऑनलाइन सर्विसेज मुहैया करती हैं, और बहुत सी लड़कियां आपको फिजिकली तौर पर मसाज सेंटर या जना खानों में मिलेंगी। इन सब के लिए यूए की गवर्नमेंट प्रॉपर एक लाइसेंस मुहैया करती है। अगर आप लाइसेंस होल्डर हैं तो आप दुनिया का गंदा तरीन काम कर सकते हैं। यहाँ बहुत से क्लब्स तो ऐसे हैं जहाँ लड़कियां बिल्कुल नंगा होकर डांस करती हैं, जहां पर हर इंसान का जाना पॉसिबल नहीं है। यहाँ दुनिया की महंगी से महंगी शराब आपको बआसानी मिल जाएगी। दुबई में पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, मिस्र, लबनान, अफ्रीका, फिलिपाइन और इनके अलावा बहुत सी दूसरी कंट्रीज के क्लब्स आपको मिल जाएंगे, जहां लड़कियां डांस करती हैं, देखने वाले इन पर पैसा निछावर करते हैं। यूरोपियन और रशियन लड़कियां यहाँ पर ऑनलाइन धंधा करती हैं। और अगर हम बात करें यहाँ की बीचेस की, तो आप इंग्लिश मुल्कों की बीचेस को भूल जाएं। यहाँ की बीचेस इंतहाई ओपन और फहाश हैं, जहाँ यूरोपियन लोग खुलेआम सबके सामने रोमांस करते नजर आएंगे। बहुत सी बीचेस तो इंतहा के लेवल की फहाश हैं, जहाँ पर आप कपड़े पहनकर नहीं जा सकते, सिर्फ आप अंडरवेयर्स में वहाँ नहा सकते हैं, अदरवाइज आपका जाना ममनू है। नाजरीन, हाल ही में दुबई के अंदर बहुत ज्यादा सैलाब आया, जो कि बारिशों के आने के बाद आया। इन बारिशों के बाद पूरे दुबई के अंदर पानी ही पानी मौजूद था। एक तरह से पूरा दुबई पानी में डूब गया था। बेशुमार लोगों को लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपयों का नुकसान हुआ। लोगों की गाड़ियां पानी के अंदर खड़ी खड़ी खराब हो गई, लेकिन गवर्नमेंट के इंतजामात इंतहाई तेज थे। चंद ही दिनों के अंदर पूरे दुबई से पानी को खत्म कर दिया गया, जो कि बड़े बड़े टैंकर्स के जरिए पानी लोड करके समंदर के अंदर फेंका गया। बेशक दुबई एक दुनिया का फास्ट तरीन और जदीद तरीन शहर है, लेकिन यहाँ पर पानी की निकासी बिल्कुल नहीं है। जब जब मौसम खराब आता है, दुबई की गवर्नमेंट की जान पर बन जाती है। पूरे मुल्क में सड़कों का बेहतरीन जाल मौजूद है, इंतहाई लग्जरी और साफ सुथरी सड़कें हैं। ये सड़कें पूरे मुल्क को एक दूसरे के साथ जोड़ती हैं। इवन के ये सड़कें ओमान और सऊदी अरब में भी दाखिल होती हैं। सऊदी अरब जाने के लिए बहुत से लोग बाई रोड रास्ता इख्तियार करते हैं। बहुत से लोग दुबई से उम्रा करने के लिए बाई रोड सऊदी अरब जाते हैं और घूमने फिरने के लिए ओमान का भी रुख करते हैं। पूरे मुल्क में ट्रेन का निजाम बिल्कुल नहीं है। हाँ, अलबत्ता मेट्रो और ट्राम सिस्टम मौजूद है। ट्रेन की लाइंस बिछाई जा रही हैं। पूरे मुल्क को ट्रेन के साथ भी कवर किया जाएगा और ये ट्रेन हमसाए मुमालिक में भी जाएगी। यहाँ का ट्राम सिस्टम और मेट्रो सिस्टम दुनिया का आला, साफ सुथरा और लग्जरी तरीन सिस्टम है। मुल्क में 9 महीने गर्मी होती है और 1 महीना नॉर्मल मौसम, 2 महीने थोड़ा सा ठंडा होता है। शदीद ठंड का दूर नजदीक तक कोई अता पता नहीं होता। पूरे मुल्क में आपको टैक्सी का बेहतरीन निजाम मिल जाएगा। आप किसी भी जगह पर बैठकर टैक्सी को ऑनलाइन बुक कर सकते हैं। यहाँ का टैक्सी का निजाम दुनिया में दूसरे नंबर पर आता है। हत्ता कि अगर आप टैक्सी में कोई चीज भूल गए हैं
तो टैक्सी हेड ऑफिस में कॉल करें, अपना वक्त बताएं, उस वक्त पर टैक्सी ने आपको कहां ड्रॉप किया वो बताएं। हेड ऑफिस उस टैक्सी को कांटेक्ट करेगी और वो लोग और टैक्सी ड्राइवर खुद आपके घर आकर आपको सामान मुहैया करके देगा। यहाँ की टैक्सीज इंतहाई लग्जरी होती हैं लेकिन इंतहाई महंगी होती हैं। दुबई के लोग कहवा और खजूर का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं। खाने में मंदी और हरीसा इनकी पसंदीदा ग़िज़ा है। इसके अलावा KFC, मैकडोनल्ड्स और बहुत से दूसरे फास्ट फूड ये लोग बहुत ज्यादा खाते हैं। होटलिंग करना तो जैसे इनकी जिंदगी का सबसे अहम हिस्सा है। दुबई में तालीम का निज़ाम भी बहुत जबरदस्त है। बहुत से अखराजात गवर्नमेंट खुद अफोर्ड करती है। हत्ता कि यहाँ के अरबी लोग अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए दूसरे इंग्लिश मुल्कों में भी भेज देते हैं। दुबई के लोग साफ सुथरा लिबास और आला क्वालिटी की खुशबू लगाना पसंद करते हैं। दुबई वक्त के लिहाज से पाकिस्तान से 1 घंटा पीछे है और तरक्की के लिहाज से शायद 100 साल आगे है। UAE में टोटल 9 एयरपोर्ट्स मौजूद हैं। सबसे बड़ा एयरपोर्ट दुबई एयरपोर्ट है। ये एयरपोर्ट दुनिया के सबसे बड़े एयरपोर्ट्स में शुमार होता है और इसके बाद अबूधाबी और शारजा एयरपोर्ट मसरूफ तरीन एयरपोर्ट हैं। दुबई की एमिरेट्स एयरलाइन दुनिया की नंबर 1 लग्जरी तरीन एयरलाइन है। इसके बाद इतिहाद एयरलाइन जो कि अबूधाबी की है और उसके बाद एयर अरेबिया जो कि शारजा की है। ये 3 एयरलाइंस टॉप एयरलाइंस हैं। UAE में हेल्थ का शोबा भी बहुत जबरदस्त है। दुनिया के आला से आला डॉक्टर्स आपको हर हॉस्पिटल में मिलेंगे, लेकिन यहाँ का मेडिकल शोबा इंतहाई महंगा है। आम इंसान तो यहाँ इलाज नहीं करवा सकता, इवन के मेडिसिन तक नहीं ले सकता। हाँ, अलबत्ता आपकी इंश्योरेंस है तो जितने परसेंटेज आपकी इंश्योरेंस है वो कवर हो जाएगी और बाकी पैसे आपको अदा करने पड़ेंगे। नाजरीन, दुबई में एक चीज बहुत खास है। अगर आप रोड के किनारे पर खड़े हैं तो करोड़ों की गाड़ियां रुक कर आपको गुजरने के लिए कहेंगी। दुबई की पुलिस दुनिया की लग्जरी तरीन पुलिस है और ये लग्जरी तरीन जॉब करती है क्योंकि इनके पास दुनिया की VIP और लग्जरी तरीन गाड़ियां मौजूद हैं, जिनमें मर्सिडीज बेंज जीप, रोल्स रॉयस, बुगाटी, निसान पेट्रोल, फॉर्च्यूनर, ये सब गाड़ियां इनके पास मौजूद हैं। दुबई के क्रिकेट स्टेडियम पाकिस्तान ने स्टार्ट किए थे। सबसे पहले पाकिस्तानी टीमें वहां जाकर खेली थीं, इसीलिए आज भी दुबई के स्टेडियम्स को पाकिस्तानी होम ग्राउंड्स कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तानी टीमें बहुत कम हारती हैं। UAE के लोग घोड़े की रेस और ऊंटों की रेस बहुत शौक से खेलते हैं। दुबई में मौजूद अरबी नस्ल के घोड़े दुनिया के महंगे तरीन घोड़े हैं। ये घोड़े इंतहाई समझदार और फुर्तीले हैं। UAE का कौमी परिंदा बाज है जिसे मुकम्मल शिकार के लिए तैयार किया जाता है। यहाँ के बाज दुनिया के महंगे तरीन बाज होते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड मार्केट भी दुबई में मौजूद है जिसे दुबई गोल्ड सूक कहा जाता है, जहाँ से आप एक सोने की अंगूठी से लेकर सोने का पूरा लिबास तक खरीद सकते हैं। UAE एक दुनिया का महफूज तरीन मुल्क या रियासत है। UAE दुनिया का एक महफूज तरीन मुल्क है। यहाँ पर रात के अंधेरे में चलती हुई एक लड़की भी महफूज है। यहाँ क्राइम रेट बिल्कुल ना होने के बराबर है। दुबई का मीडिया टोटल कंट्रोल है। आप किसी भी हादसे की वीडियो अपलोड नहीं कर सकते। अगर आपने ऐसा किया तो आपको जेल की हवा जरूर खानी पड़ेगी। UAE का कौमी दिन 2 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन सब लोग अपनी अपनी गाड़ियों पर खूब एंजॉय करते हैं। पूरे मुल्क में आतिशबाजी होती है और दुनिया की सबसे खूबसूरत आतिशबाजी बुर्ज खलीफा पर होती है। इस आतिशबाजी को देखने के लिए हजारों नहीं बल्कि लाखों लोग मौजूद होते हैं जो कि पूरी दुनिया से आते हैं। दुबई एक मीठी जेल है जहाँ लोग जाते तो जरूर हैं, लेकिन वहाँ की गर्मी और हालात को देखकर एक दफा तो घबरा जाते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोग सेटल भी हो जाते हैं। यहाँ पर सबसे ज्यादा फ्रॉड कंस्ट्रक्शन लाइन में होता है। लोग काम भी सबसे हार्ड करते हैं लेकिन उनको सबसे कम उजरत दी जाती है। बहुत से पैसे तो ठेकेदार ही खा जाते हैं। बाद में मजदूर उनके पीछे पीछे होते हैं और वो हाथ नहीं पकड़ाते। तो मोहतरम नाजरीन, ये थी आज की हमारी दुबई के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा और तमाम दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़ नासिर, खुदा हाफिज़।